डॉक्टर साहिबा, ओवर टू यू। ये आपके ऊपर एक बहुत अहम एलिगेशन आपकी पार्टी और आपकी गवर्नमेंट पे आ रहा है कि आप लोग डाइवर्जन टैक्टिक्स के तौर पर अब उनकी फैमिली को मजीद जो है वो मलाइन कर रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया मोना। देखिए, हमें डाइवर्जन तो किसी चीज से पहली बात इस वक्त चाहिए नहीं। बेशक खित्ते में इस वक्त बहुत खतरनाक सूरत हाल है, एक जंग जारी है, पूरा ग्लोबली इकोनॉमिकली इकोनॉमिक क्राइसिस है, एक एनर्जी का क्राइसिस हमें नजर आ रहा है। और जाहिर है कि जितने भी ममालिक हैं खित्ते के खास तौर पे और ग्लोबली भी, उनको इन चीजों के साथ फेस करना पड़ेगा और उसमें से देखना पड़ेगा। लेकिन अगर पाकिस्तान की सूरत हाल देखी जाए तो हमने डिप्लोमेटिकली इस वक्त अपने आप को जिस पोजीशन में रखा है, जिस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह एक सीरीज ऑफ इवेंट्स इस तरह हुए हैं कि पाकिस्तान ने अपनी क्रेडिबिलिटी इस वक्त जो पूरी इंटरनेशनली बड़ी अच्छी जगह पे है। हमारी डिप्लोमेसी की तारीफ आपने देखा कि पिछले दिनों मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर ने ट्वीट की, उसमें चाइना की तरफ से तमाम लोगों की तरफ से, आज स्टीव विटकॉफ ने भी ये बयान दिया कि पाकिस्तान की जो डिप्लोमेसी इस तरीके में चल रही है, जंग को खत्म करने की जो कोशिशें हो रही हैं, और जो पाकिस्तान ने हमेशा से कहा है कि पाकिस्तान अमन का ख्वाह है, खित्ते में अमन का ख्वाह है, वॉर को बिल्कुल वो नो एक कहता है। तो ये हम बड़े अच्छी एक इस वक्त पोजीशन में है, तो इससे हमें कोई ऐसी चीज नहीं है। लेकिन अगर पीटीआई की तरफ देखा जाए तो जिस तरीके के उन्होंने बयानात दिए, नॉट ओनली नाउ, ये जो अब इन्होंने एक चीज की, या जहां पे उनकी तस्वीर आई, जिन लोगों से वो मिल रहे थे, बीएलए के लोगों से या एंटी पाकिस्तान लोगों से, उन्होंने जिस तरीके से क्लोज अपना मुलाकातों की तस्वीरें छापी। लेकिन इसको पीछे भी अगर आप ले जाएं, उनकी हिस्ट्री को भी अगर आप देख लें, तो एक हिस्टोरिकली ये चीज करते आ रहे हैं ना। आईएमएफ को कहा कि पाकिस्तान को ना सपोर्ट करें, इन्होंने ये कहा कि हम तरसीलाते ज़र लोग ना भेजें, इन्होंने कहा कि जो रियासत मुखालिफ बयानिया इनका ट्विटर पे चल रहा है, अपनी अफवाज के खिलाफ बयानिया डॉक्टर साहिबा, लेकिन ये जो खास बात है कि जीएसपी प्लस स्टेटस को उन्होंने वापस लेने का, रिवोक करने का मुतालबा किया, ये तो वो ट्वीट करके भी कह रहे हैं कि ऐसा ना उन्होंने कहा ना वो ऐसा चाहते हैं। तो इफ ही वाज मिसअंडरस्टूड, अगर वो थे तो ये बात तो उन्होंने नहीं कही ना, कैटेगोरिकली ये जुमला तो नहीं कहा फिर। मगर उन्होंने जिस तरीके से वहां पे एक कैंपेन चलाने की कोशिश की, एंड दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम, अमेरिका में भी इन्होंने बड़े लॉबिस्ट्स रखे हुए थे, अपनी कैंपेन चला रहे थे, बड़े खुश होते थे जब अमेरिका के में कोई पाकिस्तान के खिलाफ बात आती थी, तो ये कहते थे, इनके लॉबिस्ट्स वो कर रहे थे। अभी भी इन्होंने ये कहा कि जी हमने जितने ये सिग्नेटरी हैं हम इस चीज के ऊपर, इस चीज के ऊपर, तो इन्होंने ह्यूमन ये तो वहां पे बात करने की कोशिश की ना कि शायद पाकिस्तान में कोई ह्यूमन राइट्स का कोई क्राइसिस आया हुआ है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखिए, ये खुद कहा करते थे कि पाकिस्तान दो नहीं एक पाकिस्तान, जिसका मतलब है कि अगर कोई भी किसी जुर्म का मुर्तकिब होगा, चाहे वो किसी भी, चाहे वो एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है या जो भी है, उसको एक ड्यू प्रोसेस में से गुजरना पड़ेगा, चूंकि इस वक्त इमरान खान गुजर रहे हैं। लेकिन अगर ये कहा जाए कि कोई यहाँ पे ह्यूमन राइट्स की क्राइसिस है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये लोग खुद जाके देख चुके हैं, इन्होंने जजेस के साथ राब्ता किया, जजेस ने खुद लोगों को भेजा कि आप जाके देखें, इनके अपने लोगों ने, इनके अपने वकीला ने जाके देखा और आके कहा कि बिल्कुल ये बिल्कुल सही वहां पे इनके साथ सलूक हो रहे हैं, इनके पास बहुत अच्छी जगह भी है, इनके पास तमाम वो सहूलियत जो ये चाहते हैं उनको वो डॉक्टर साहिबा, मैं आगे मामला ये वाला ले जाती हूँ। बहरहाल इसमें कई सारे पॉइंटर्स हैं, और सलमान सफदर साहब भी जब वहां से आए थे मिलके, तो उन्होंने यही कहा था कि उनके एक राइट आई को लेकर काफी उनको तशवीश है, और बहुत सारा वो फिर आपको पता है एक नया मामला चल पड़ा था। बट शफी साहब, अब आप पे अज़मा बुखारी साहिबा कह रही हैं कि ये दूसरा 9 मई कर दिया है आपने। मेरा अर्ज ये है कि आप तो अभी पहले 9 मई की जो सजाएं हैं वो आपके ऊपर ऑलरेडी चल रही हैं, तो ये आप क्या दूसरा 9 मई का अगर आपको मुर्तकिब हुकूमत करार दे रही है, तो ये आपके लिए मतलब आगे कुआं पीछे खाई और मजीद मुश्किलात के मुतरादिफ नहीं है? आप कितनी और मुश्किलात अपने लिए पैदा करेंगे? सबसे पहले मोना साहिबा आपका शुक्रिया। जहां तक उज़्मा बुखारी साहब की बात है तो उसको हम ज्यादा सीरियस नहीं लेते, क्योंकि जब वो पीपल्स पार्टी में थी तब वो ये कहती थी कि नवाज शरीफ जो है वो राह के एजेंट है। अब वो मुस्लिम लीग नून में है तो वो इल्जाम तराशियां कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे, और वो झूठ बोलती है कि खुद पीका एक्ट के वो जो उन्होंने जो पीका एक्ट लेके आया उसके मुर्तकिब हो जाते हैं। आपको याद होगा कि जब जहाज का इशू बना तो इसी उज़्मा बुखारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया था कि ये जो जहाज
پنجاب کے لیے خریدا گیا ہے، جو بعد میں ساری سٹوری کھولی، تو اس کے بیانات کو زیادہ سیریس نہیں لینا چاہیے۔ ایک بات ہے نون لیگ کی 9 مئی کی، تو بدقسمتی یہ بھی ہے اس ملک کی کہ جو پارٹی برسر اقتدار ہے اس کے پاس پرفارمنس کو بتانے کو کچھ نہیں ہے۔ مسلم لیگ نون کی ساری سیاست، ان سے آپ انٹرنیشنلی کے بارے میں بات کریں یا انٹرنیشنل ایشوز پہ بات کریں، یا پھر آپ پاکستان کے اندر کی سیاست پہ ان سے بات کریں، یا ان کی پرفارمنس پہ بات کریں، تو یہ گھوم پھر کے 9 مئی پہ آ جاتے ہیں، 26 نومبر پہ آ جاتے ہیں، عمران خان پہ آ جاتے ہیں، اور قاسم پہ آج کل ان کی سوئی جو ہے وہ قاسم خان پہ اٹکی ہوئی ہے۔ شیر کا بچہ جو ہوتا ہے وہ بھی شیر ہوتا ہے۔ قاسم خان نے پوری نون لیگ کی چیخیں نکال دی۔ جس طریقے سے اس چیز کو ٹویسٹ کیا جا رہا ہے، کہیں پہ کوئی اس کا بیان ہے بتا دیں ہمیں، کہیں پہ اس کی کوئی ٹویٹ ہے جی ایس پی پلس کے متعلق تو شفیع صاحب بالکل دیکھیں، میں نے اپنے ابتدائی میں یہ بات بولی ہے کہ انہوں نے یہ جملہ نہیں کہا، اور میں نے ان کی ٹویٹ بھی بتائی ہے، بٹ ان کی یہ بھی تو بات اتنی سچ ہے کہ عارف اجاکیہ جیسے ایک نوٹوریس شخص سے ان کی ملاقات، نسیم بلوچ ایک اینٹی پاکستان فگر سے ان کی ملاقات، بلکہ وہ جو سیمینار تھا اس میں وہ پارٹیسپینٹ بھی تھے جس کا میرا خیال ہے ٹائٹل بھی یہی تھا کہ ہیومن رائٹس اینڈ جی ایس پی پلس اسٹیٹس آف پاکستان۔ تو گویا مطلب ان طرح کی چیزوں میں اپنے آپ کو شریک کرنا بھی، پھر وہ اس کے اوپر وہ بہت شدید آپ کے اوپر سوالات اور مطلب الزامات اٹھا رہے ہیں، یہ سب تو ہوا ہے نا؟ ایک بات تو کلیئر ہو گئی ہے نا مونا صاحبہ کی جی ایس پی پلس کی جہاں تک بات ہے تو ایسی کوئی بات نہیں ہوئی۔ یہ جو اس وقت کی حکومت ہے ان کو عمران خان صاحب کے سوا کچھ نظر نہیں آ رہا، یہ چیزوں کو ٹویسٹ کرتے ہیں، ان کے کوئی رول پہ کچھ لوگ ہیں، پھر وہ وی لاگز کرتے ہیں، ایک بیانیہ بلڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہماری سوشل میڈیا جو بڑی تگڑی ہے انشاءاللہ، جو ہماری طاقت ہے، ان کے بیانیہ وہیں ڈیر ہو جاتا ہے جب ہمارا سوشل میڈیا سامنے آتا ہے۔ بات بڑی واضح ہے، ان کو اپنا ماضی بھی نہیں بھولنا چاہیے۔ کیا یہ اپنا ماضی بھول گئے ہیں؟ کیا انڈیا کے سرمایہ کار بغیر ویزے کے نواز شریف کے ساتھ نہیں رہتے تھے؟ کیا اس مریم کی تصویریں نہیں آتی تھی بغیر ویزے کے؟ جو انڈیا کے سرمایہ کار ان کے مری کے ہاؤس میں سٹے کرتے تھے، کیا نواز شریف کے ساتھ سیلفیاں نہیں آتی تھی؟ کیا انہوں نے ڈان لیکس نہیں کیا؟ کیا ان کی گواہی اجمل قصاب کے کیس میں نہیں چلی؟ کیا اسی نواز شریف نے کارگر پر انکوائری کی بات دونوں نہیں کی؟ اطراف کے یہ بڑے سخت الزامات ہیں، میں پوچھ لیتی ہوں ان سے بالکل۔ شہزرا صاحبہ آپ اس کا جواب دے دیں، میں کیونکہ آپ نے بھی ایک طویل فہرست دی تھی جو چارج شیٹ پی ٹی آئی پر آپ لوگوں نے کی ہے کہ آئی ایم ایف کے باہر بلڈنگ کے باہر احتجاج اور اپنے لابسٹس کو ایکٹیویٹ کرنا، میں I'll take them across to شفیع صاحب also، لیکن پہلے آپ ضرور فرما دیں کیونکہ انہوں نے بھی کسی طرح کی سملر چارج شیٹ، اور وہ جو سجن جندال والی ملاقات کی غالباً یہ بات فرما رہے ہیں، اس بات کو، اس سٹوری کو کبھی اون نہیں کیا، نہ کبھی ڈسون کیا پی ایم ایل این نے؟ کیا ایسی کوئی ملاقات ہوئی تھی جب نواز شریف صاحب پی ایم تھے 2013 والے ٹینیور میں؟ دیکھیے میں سمجھتی ہوں مونا کہ وقت اور حالات کے مطابق، اور وقت کس طریقے سے، کیا وقت ہے، اس چیز کو مد نظر رکھ کے ہم بات کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر ایک ہمارا مئی کے اندر انڈیا نے ہم پہ حملہ کیا، حملے کا ہم نے جواب پورے طریقے سے دیا، بڑی مہارت کے ساتھ ہماری پاک افواج نے ان کے دام کھٹے کیے، اور اس کے بعد ان کے بیانات آئے، مودی ہمارا ایک کھلا دشمن ہے، اور مودی نے اس وقت کہا کہ یہ آپریشن سندور ابھی ختم نہیں ہوا اور ہم اس چیز کو جاری رکھیں گے، اور اس کے بعد انہوں نے دکھایا جاری رکھے، انہوں نے پراکسی وارز ہمارے اوپر دہشت گردی ایک مسلط کی ہوئی تھی اور ابھی بھی ہے افغانستان کو ایز اے سوائل یوز کر کے۔ ان حالات کے اندر ان کی بہنیں جب ملنے جائیں اور اس کے بعد آ کے اور اس میڈیا کو جو کہ پاکستان کی جنگ کے دوران ایک پوری دنیا کے اندر ایک انہوں نے اپنا تماشا بنا دیا تھا، اس کو جا کے یہ انٹرویوز دے، تو پھر اس وقت سوچنے کی بات ہوتی ہے۔ دیکھیے پیس ٹائم کے اندر اگر کوئی ملاقات ہوتی ہے یا کوئی چیز ہوتی ہے، اس کا ایک بالکل ڈفرنٹ کانٹیکسٹ ہوتا ہے، اس کا ایک بالکل ڈفرنٹ چیز ہوتی ہے، اور مجھے اس کا میں اس کا کوئی جواب نہیں دے سکتی، مجھے اس چیز کے بارے میں کوئی نہیں ہے، لیکن میں یہ ضرور کہوں گی کہ یہ دیکھیے جو چیزیں ہوئی ہی نہیں ان کے بارے میں یہ بات کر رہے ہیں، لیکن جو تصویریں ہمیں سامنے نظر آ رہی ہیں، جو آپ نے 2 دفعہ ان سے سوال پوچھ لیا ہے کہ ان بی ایل اے کے لوگوں کو، ان اینٹی پاکستانی لوگوں کو یہ جا کے اتنی محبت سے، اتنے اچھے طریقے سے مل رہے ہیں جیسے کہ ان کے بڑے کلوز ہوں، اور اس کی فوٹوگرافز اس وقت بھی ہمارے سامنے ہیں، اس چیز کا اس وقت صورتحال کے اندر، جبکہ خطے میں ہمارے ہمسائے ایران کے اوپر ایک انپرووکڈ
اور اللیگل حملہ ہوا ہوا ہے اسرائیل کی طرف سے، اور اس وقت ہماری پورے خطے کی صورتحال ایسی ہے، اس وقت ایسے لوگوں کو جا کے ملنا اس کا کیا مقصد ہے، اس کا کیا اس کے پیچھے محرکات ہیں، مونا اس صاحبہ چیز کا جواب نہیں ہے دے رہا ہے۔